बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बहुत अफसोस के साथ आज प्रेस क्लब पे खड़े होके ये बात कहनी पड़ रही है कि आज मुझे ये एहसास हो रहा है कि मेरे मुल्क में कानून या तो नाम का रह गया है या दिखावे का रह गया है। क्योंकि अगर नाम का होता तो कम से कम इस बाप को यहाँ खड़ा ना होना पड़ता, अगर नाम का भी होता तो। और दिखावे का रह गया तो वो कौन शख्स था सफ़ेद लिबास में जो बाप के सामने खड़ा होकर कह रहा है कि मैं बाप हूँ। हम ये बाप सैयद है, वो बच्ची सैयद है, और सैयद का एक ही बाप होता है, हज़ारों बाप नहीं होते। फिर दूसरी बात ये है कि उस बच्ची को माँ बाप से मिले बगैर लाहौर कैसे भेज दिया गया, मेरी समझ में नहीं आता। क्या ये सफ़ेद लिबास में मलबूस दहशत गर्द इंसान जो बाप के सामने खड़ा होके बाप होने का दावा कर रहा था, क्या वो अदालत से बड़ा था जिसने अपनी एमा पर किसकी मर्जी पर दुआ जहरा को कराची से लाहौर भेजा गया है? कम से कम इतनी सेंस इन इदारों को होनी चाहिए थी। क्या ये बच्ची और ये बाप कुलभूषण यादव से ज्यादा दहशतगर्द है पाकिस्तान में कि मिलने नहीं दिया गया इनको? जियो। तो खुदारा मैं चीफ जस्टिस साहब से ये अपील करता हूँ कि इस बाप को देखिए, इस इनकी घराने को देखिए, उस बच्ची को देखिए कि जो लम्हों में मिली और बाप के सीने से लग के रो रही थी। मैं हुकूमत पाकिस्तान से और वो जो चोर के नारे और फलाने के नारे और धमाके के नारे लगा रहे, भाईजान इधर आ जाओ। आप बजट पे लड़ना छोड़ दो, हुकूमत और कुर्सियों पे लड़ना छोड़ दो। खुदारा एक बाप के लिए खड़े हो जाओ, यहाँ पर मत लड़ो। अगर ये बाप कोई कार्ड इस्तेमाल नहीं कर रहा, ये अपनी मजलूमियत दिखा रहा है, तुम कल को करबला में होते तो क्या यजीद के साथ होते? ये है यजीदी सारे। कम से कम आज एक बच्ची के लिए खड़े हो जाओ। अल्लाह ना करे कि कल यही वाकया जो है ना वो तुम्हारे घर में रोनुमा हो और तुम प्रेस क्लबों पे खड़े हुए हो और तुम्हारा साथ देने वाला कोई ना हो, क्योंकि ये दुनिया मुकाफाते अमल है। आज तुम किसी के लिए खामोश रहोगे, कल दुनिया तुम्हारे लिए खामोश रहेगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अदालतें इतनी आराम से किसी को भी फैसले नहीं सुनाती, मगर इतनी आराम से एक फैसला 2 घंटे के अंदर सुना देना कि ये अगवा का केस ही नहीं है। हाउ इज दिस पॉसिबल? ये अगवा का केस नहीं है। चीफ जस्टिस साहब, आप आवाम के सामने तो आए। चीफ जस्टिस साहब खुद आप आवाम के सामने आके बताएं कि ये अगवा का केस नहीं है। से पूछा कि आप एक 52 डेज कहाँ थी, आपको कहाँ घुमाया गया, किसने फिराया? आपने पूछा, खाली आपने ये बोला कि आप किसने ले गया, आप अपनी मर्जी से गई है, बस दुआ ने जो बोला आपने कबूल किया। आपने आगे से क्वेश्चन किए, कुछ आप करते तो पता चलता ना कि दुआ प्रेशर में है या उसको सिखाया जा रहा है। आपने कोई क्वेश्चन ही नहीं किया ऐसा। एक सॉलिड एविडेंस था। मैं खुद -2.5 का जो है ना ये चश्मा लगाने वाला हूँ। -2.5 का चश्मा लगाने वाला इस चश्मे के बगैर घर से बाहर निकल नहीं सकता। और बच्ची बगैर चश्मे के लाहौर पहुंच गई, लाहौर से फैसलाबाद पहुंच गई, फैसलाबाद से नारोवाल पहुंच गई, वहां से बालाकोट पहुंची, फिर मानसेरा पहुंची और बिलाखिर बावल नगर से डिस्क्लोज करके लेके आ रहे हैं उसको। और सो कॉल्ड जो भी था उसने उससे शादी भी की थी। क्या शादी के बाद भी अगर उसके पास चश्मा नहीं था, बच्ची भाग के भी उसके साथ गई थी, तो उसने एक बार अपने होने वाले शौहर को नहीं कहा कि मैं बगैर चश्मे के नहीं देख सकती, मुझे चश्मा लगा के दो? वो आज तक बगैर चश्मे की अदालतों में पेश हो रही है और बाप अपने उस बच्ची का चश्मा लेके अदालतों में आ रहा है कि शायद मेरी बच्ची मुझसे एक बार चश्मा मांग ले मेरा, मगर उसके ऊपर इतना प्रेशर कि वो अपने माँ बाप से खुल के बात भी नहीं कर सकती। ये कौन सा निज़ाम है? ये कौन सा पाकिस्तान है? अगर किसी जानवर के बच्चे को भी आप हाथ लगाओ, जानवर का बच्चा भी उसको हाथ नहीं लगाने देगा, उसके माँ बाप उसको हाथ नहीं लगा सकते। ये कौन सा निज़ाम है? अदालतों के सामने मावराए अदालत कत्ल सुने थे, ये मावराए अदालत हैं सारी चीज़ें। ये अवाम ऐसी सड़कों पे नहीं है पहले कि भाई ये तो एक ख़ास फैमिली का ताल्लुक है। ये सारे देख लें, ये कौन सी ख़ास फैमिली है? हमारी बेटियां महफूज नहीं है। मेरी 14 साल की बच्ची है। मैं रात को अकेला एक सोशल मीडिया पे चलने हुए मैं अकेला इधर बैठा हुआ था। मेरा क्या ताल्लुक है? मेरे पास एक 14 साल की बच्ची है और मैं इस सिस्टम से डर गया हूँ अब कि 15 कदम के फासले पे मेरी बच्ची स्कूल जा रही है, क्या वो वापसी अकेली आ सकती है? नहीं आ सकती। कोई ले गया तो फिर मैं उसको कहाँ अफगानिस्तान में ढूंढूंगा या मैं उसको अमेरिका में जाके ढूंढूंगा? कोई गैर आदमी पुलिस वाला आपकी बेटी को हाथ लगा के लेके जा रहा हो। एक बच्ची जिसकी तस्वीरें आम पब्लिक जो उनके घर वाले
ان کی تصویریں شیئر کرتے ہیں اس میں بچی حجاب نہیں کر رہی ہے. پولیس والے 2 چادروں کے اندر اس کو لے کے آ رہے ہیں, اس کے کانوں میں ہینڈ فری لگا کے, اور پیچھے سے اس کو انویسٹیگیٹ کیا, اس کو جو ہے ڈائریکشن دی جا رہی ہے کہ تم نے یہ نہ بولا تو یہ ہوگا, یہ نہ بولا تو تمہارے ساتھ یہ ہو جائے گا. ہمیں 100% یقین ہے مہدی صاحب کو بھی لازمی تھریٹس دیے جا رہے ہیں, لیکن مہدی صاحب کا ٹیمپرامنٹ, بالکل ہم مہدی صاحب کے ٹیمپرامنٹ کی وجہ سے یہاں پہ آئے ہیں کہ وہ شخص ایک باپ ہوتے ہوئے اپنی بچی کے ساتھ نامحرم ہاتھوں کو کیسے برداشت کر رہا ہے. ہم تمہارے ساتھ ہیں, آگے بڑھو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. مہندی بھائی قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. مہندی بھائی قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. مہندی بھائی قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. ظالموں حیا کرو. کیوں نہیں کہ جس طریقے سے اس کیس میں فیصلے ہوئے, جس طریقے سے کیس چلتا آ رہا تھا, جسٹس اقبال کلوڑوں کے بینچ نے اس کو ہیومن ٹریفکنگ کے اوپر ہی پورا کیس چلا رہے تھے, اور انہوں نے ایف آئی اے تک کو یہ انوالو کیا تھا کہ یہ بچی جو ہے ملک سے باہر اسمگل نہ ہو جائے. انہوں نے بچی کو کے لیے تمام ایئرپورٹس تک کو بلاک کیا, تمام بارڈرز پر ہائی الرٹ کیا کہ یہ بچی ملک سے باہر نہیں جانی چاہیے. اس کے بعد انفارچونیٹلی بیڈ چینج ہوا, اور پھر جس طریقے سے جو ڈیسیژنز آئے وہ آپ کے سامنے ہیں. میں اس سلسلے سے میں یہی کہوں گا جی, میں چیف جسٹس آف پاکستان سے اپیل کرتا ہوں, کیونکہ اگر مجھے ابھی بھی میں یہ کہتا ہوں, میں ابھی بھی اگر عدالت پر اعتماد کر کے نہ بیٹھا ہوتا تو میں چیف جسٹس صاحب کے پاس کے لیے اپیل کے لیے نہیں آتا. یقیناً مجھے عدالتی نظام پر ابھی بھی بھروسہ ہے, اور چیف جسٹس صاحب جو پاکستان کے سب سے بڑے عدالتی نظام کی سب سے بڑی کرسی پر براجمان ہے, میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ میری بیٹی کے لیے یہ کیس دیکھیے, اس کے لیے نوٹس لیں. میرے پاس ڈاکیومنٹیشن ہے, اور یہ نادرا کی ہے, یہ اس میں کوئی 2 نمبری نہیں ہے. 2015 اور اس سے پہلے کے یہ ڈاکیومنٹس بنے ہوئے ہیں. مجھے کیسے پتہ ہو سکتا تھا کہ 7 سال بعد میری بچی کا کوئی انسیڈنٹ ہو جائے گا, اور مجھے اس سلسلے سے میں نے 7 سال پہلے کوئی ایج میں کپڑا کر. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا اندر پولیس کی لیڈی پولیس بھی موجود تھی, اور دوسرے پولیس اہلکار بھی موجود تھے. سب سے بڑی گواہی اگر وہ سچ بولے, اللہ کو حاضر ناظر جان کے, تو یہ وہ بھی دے سکتے ہیں, لیکن مجھے پتہ ہے کہ وہ جن آرڈرس کے پابند ہیں وہ دیں گے نہیں. میری ٹوٹل 4 سے 5 منٹ کی ملاقات ہوئی بچی کے ساتھ. 52 دن کی اسٹرگل کے بعد میری بچی جب آئی تو ہونا تو یہ چاہیے تھا 1 آدھے گھنٹے کی پراپر ملاقات ہوتی, میرا رائٹ بنتا تھا, لیکن پولیس سامنے موجود تھی, بچی ان سے بھی خوفزدہ تھی. اس کے باوجود اس نے 4 منٹ کی ملاقات کے بعد میں نے اسے پیار کیا, گلے سے لگایا, میں نے اسے یقین دلایا کہ تیرے پر جو پریشر ہے, جو بھی مسئلہ ہے, میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں. ابھی جج صاحب کے سامنے چلتے ہیں, آپ بولو, آپ نے بابا کے ساتھ جانا ہے. اور میں یہاں تک بولتا ہوں, اگر میں آپ کی اگر کوئی بل ہے تو میں اسے بھی ایکسیپٹ کرتا ہوں, اسے قانونی طریقے سے دیکھتے ہیں, کیونکہ یہ جو حرکت ہے یہ غیر قانونی ہے. میں نے جب بچی سے 4-5 منٹ لیے, اس نے جب میں نے اسے پوچھا کہ چلتے ہیں تو اس نے کہا جی ٹھیک ہے, جی اس نے سارے لا کے یہ بولا. وہاں پہ پولیس والے کھڑے تھے, انہوں نے بچی کو پکڑا, اور یقیناً کوئی خوف تھا ان کے اوپر کہ بچی اسٹیٹمنٹ نہ دے دے عدالت میں جا کے. اور میں دوڑتا ہوا جج صاحب کے پاس گیا کہ بچی اسٹیٹمنٹ دینا چاہ رہی ہے, اور انہوں نے کہا کہ نہیں جی اسٹیٹمنٹ کل ہو چکی ہے, یہ مذاق نہیں ہے, عدالت ہے, روز اسٹیٹمنٹ نہیں ہو سکتی. انہیں کنسیڈر کرنا چاہیے تھا کہ بچی ڈائریکٹ وہاں سے آئی تھی, وہ انڈر پریشر تھی, اور باپ سے ملنے کے بعد یقیناً اسٹیٹمنٹ ہونی ہی مجھ سے ملاقات کے بعد چاہیے تھی. ایسی کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہوتی. اگر آپ نمرا کاظمی والا دیکھیں, وہ 3 دن کے بعد اسٹیٹمنٹ دیتی ہے وہاں پہ, لیکن میرے ساتھ زیادتی ہوا ہے. میں اس کے لیے میں احتجاج کیا ہے, اور میں ریکویسٹ بیسیکلی کر رہا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ وہ نوٹس لیں اس کے اوپر. میری بچی کے ساتھ ضرور ہوا ہے, جس طریقے سے کیس کو وائنڈ اپ کیا گیا ہے یہ غلط ہے. میں چیف جسٹس آف پاکستان سے اپیل کرتا ہوں آپ اس کا نوٹس لیں. اگر آپ نہیں لیں گے تو پھر میں کیا کروں, میرے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہ جائے گا کہ میں سپریم کورٹ کے باہر میں بھوک ہڑتال کروں. تھینک یو. دیکھیں, جج جو ہے کنڈیم آف کورٹ اگر کوئی لگتا ہے تو اوبیسلی صفائی کا موقع ہمیں بھی دیا جاتا ہے. ہم جو ہے کنڈیم آف کورٹ لگے گا تو ہم وہاں پہ بتائیں گے ہم کہ کنڈیم آف کورٹ جو ہے وہ لگا ہے تو اس کے پیچھے وجہ کیا ہے. ہم تو چاہتے ہیں عدلیہ ہمیں بلا لے, اور عدلیہ ہم سے جو ہے نا پوچھیں کہ آپ نے یہ عوام میں کھڑو کی بات کیوں کر کے, تو پھر ہم عدلیہ میں کھڑو کر بتائیں کہ ہم نے یہ بات کیوں کر کے, اور اس کا جواب آپ دیں. ان کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ ہماری مشاورت جاری ہے, اور ہم ان کے ساتھ جو ہے کچھ بات کر رہے ہیں, اور کچھ لیگل کی ہم کچھ مزید کوئی ایک نئی اور مضبوط ٹیم بنا کر ہم جو ہے اس کیس کو ہم دیکھیں گے, تاکہ اس کے اندر جو لیپس رہ گئے ہیں, جو قانونی کمزوریاں رہ گئی ہیں, اس کیس کو ہینڈل کرنے کے اندر ان کمزوری کو دور کیا جا سکے. یہ کروں گا پورے پاکستان میں جہاں جہاں نماز جمعہ کے اجتماعات ہو رہے ہیں, وہاں پر جمعے کی نماز کے بعد کم سے کم
यानी इस बच्ची के लिए नहीं, पाकिस्तान की तमाम बेटियों के लिए आवाज़ उठाएं। तो लिहाजा ये कि ये आप जो है अपना एक हक़ अदा करें। ऐसी बात है, इसमें कोई तंजीम या कोई जो है उसकी वो कैद नहीं है। हर फ़र्द जो है, हर तंजीम, हर जो है इदारा जो है वो अपने अपनी सतह पर ये काम करे। नमाज जुम्मा के बाद एक दिन जो है, क्या मैं एक बाप हूँ, क्या मैं अपनी बेटी के लिए एक दिन नहीं निकाल सकता? आज अगर एक बेटी के लिए नहीं, ये पूरे पाकिस्तान की बेटियों का मसला है। और कल का हमारा एहतजाज का जो वो है दायरा कार जो है वो हमने कल जो है वज़ीर आला हाउस में रखा है ठीक 4 बजे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि तमाम सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तमाम मुखला बरदरी हमारा साथ दें, क्योंकि ज़ाहिर ये एक हुआ जहरा का मसला नहीं, ये एक मेहंदी अली काज़मी का मसला नहीं, पूरे पाकिस्तान की बेटियों का मसला है जिसके घर में 13 साल या 14 साल की बेटियाँ हैं। तो कल का हमारा जो है इंशाल्लाह अब आज के बाद से, क्योंकि आज हमारा एहतजाज खोल देने का इसलिए मकसद ये था इस रात के इस पहर में कि हमने आगाज़ कर दिया उन लोगों को, उन अदालतों को, उन जजिस को, उन लोगों को जो इनका साथ दे रहे थे क्रिमिनलों का, हमने आज आगाह कर दिया कि अब जो है हम इंशाल्लाह बैठेंगे नहीं जब तक दुआ तेरा बातिया हो के अपने माँ बाप से मिल नहीं रहती।